अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेल बस कुछ ही दिन रह गए हैं रमज़ान शुरू होने में। यकीन ही नहीं हो रहा कि एक रमज़ान गुजर भी गया। मुझे ऐसा लग रहा था बस अभी तो रमज़ान गुजरे हैं, अभी तो मैंने रोज़े रखे थे, अभी तो मैं हरम शरीफ में थी एंड अब दूसरी बार हर चीज़ करने की तैयारियां शुरू हो गई है। खुशी भी होती है जैसे जैसे रमज़ान नज़दीक आता है और एक डर भी लगा रहता है कि अल्लाह ज़िंदगी के कितने कम दिन रह गए हैं और दुनिया के कितने कम दिन रह गए हैं। लेकिन अच्छी बातें करते हैं आज विच इज़ रमज़ान की बरकतें। रमज़ान एक ऐसा महीना है जो अल्लाह को बहुत ज़्यादा पसंद है। अल्लाह हर चीज़ को पसंद करता है। कहते हैं कि रमज़ान के जो साल के 11 महीने हैं उसका नाम अरबों ने रखा, लेकिन रमज़ान का जो नाम है, इस महीने का जो नाम है, वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खुद चुना और उसे नाम दिया रमज़ान। रमज़ान किसे कहते हैं? रमज़ान कहते हैं जल जाने को। जाहिर सी बात है, जब इंसान पूरा दिन रोजा रखता है, भूखा प्यासा होता है और रोजे जनरली गर्मी में आते हैं, तो आपके बदन के अंदर एक अलग सी गर्मी पैदा होती है, एक अंगार जैसी गर्मी पैदा होती है और इंसान वेट करता है कि शाम कब हो, मगरिब की अजान अल्लाह अकबर कब सुनाई दे और कब मैं पानी का वो घूंट और खजूर अपने मुंह में डालूं अल्लाह का नाम लेकर। और ये चीज हमें सिखाती है कि रमजान को जल जाना कहते हैं। जल जाना हर तरीके से अल्लाह इस महीने में हमारे गुनाह माफ करते हैं और उसे भी जैसे जला देते हैं। इनफैक्ट कहते हैं जहन्नम के दरवाजे बंद हो जाते हैं और अल्लाह जन्नत के सारे दरवाजे खोल देते हैं ताकि आओ मेरे बंदो और इस महीने का पूरा फायदा उठाओ एंड अपने लिए जन्नत बनाओ। कुरान में जब आप देखोगे, जब रमजान की बात आती है, जब इसकी इस महीने की बरकतों की बात आती है, हम हदीसों में पढ़ते हैं और बड़े बड़े उलमा जब इसकी बातें करते हैं तो पता चलता है कि अल्लाह ने सबसे पहले तिलावत को तरजीह दी। बात करने में पहले तिलावत, कुरान की तिलावत को तरजीह दी। इसका ये मतलब है कि ये महीना हमें खूब तिलावत करनी है। हम सब जानते हैं कि रमजान का ही महीना है जब सारी आसमानी किताबें दुनिया में हर नबी पे नाजिल हुई, चाहे वो मूसा अलैहिस्सलाम हो, दाऊद अलैहिस्सलाम हो, ईसा अलैहिस्सलाम हो, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो। तो ये महीना कितनी बरकतों वाला है कि हमें अपनी सारी आसमानी किताबें अल्लाह ने इस महीने को चुना। तो हमें इससे पता चलता है कि इस महीने की बरकतें बहुत है। आई एम श्योर हम सब बहुत एक्साइटेड है। कुछ लोग हैं जो अनफॉर्चुनेटली रोजा नहीं रखते हैं। मेरा ये उनसे मैं कहूंगी, मेरी हाथ जोड़ के मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज आप रोजे रखें, क्योंकि रोजे की माफी नहीं है। और अल्लाह ने जब हमें इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी दी है कि हम रोजा रखें और अपने गुनाहों को माफ करें, क्योंकि इंसान गुनाह करता है, इट्स वेरी नेचुरल, क्योंकि हम इंसान है और हमसे गुनाह होंगे, मरते दम तक होंगे। लेकिन जब आप रोजा रखते हो, रोजा हम क्यों रखते हैं? जब इंसान रोजा रखता है तो वो एक तकवा इख्तियार करता है। व्हाट इज तकवा? तकवा आपको अंदर से स्ट्रॉन्ग करता है और आपके अंदर एक रूहानियत को पैदा करता है। देखिए, बहुत अनफॉर्चुनेटली बहुत लोगों का ये एक जहन बन गया है कि अगर किसी की दाढ़ी है, कोई अल्लाह के रास्ते में पूरी तरीके से निकल चुका है, चाहे वो तबलीग में निकल चुका है, वो 3 दिन की जमातों में, 40 दिन के चिल्ले में निकलता है, या कोई औरत है जो पर्दा करती है और हर वक्त अपने नमाजों को मिस नहीं होने देती, रोजे रखती है, तो ये हमारे सोसाइटी में एक प्रेशर बन गया है कि इनसे कोई गुनाह हो ही नहीं सकता। तो ये हमें अपने जहन से निकाल देना चाहिए कि वो भी इंसान है और कोशिश कर रहे हैं कि वो अपनी जिंदगी को बेटर बनाए। तो गुनाह होने की और ऐसी कोई चीजें लाइफ में अनफॉर्चुनेट होने के चांसेस हैं, लेकिन जब इंसान तकवा इख्तियार करता है ना, तो अल्लाह फौरन, जब आपसे कोई गलती होती है, कोई गुनाह होता है, तो आपका दिल फौरन आपको बेचैन हो जाता है और कहता है कि नहीं ये चीज गलत है, अब मुझे अपनी जिंदगी में इस चीज को नहीं रखनी है और इस चीज से आगे बढ़नी है, मुझसे ये गलती हो गई है। तो ये हमें तकवा सिखाता है। एंड रमजान में जब इंसान रोजे रखता है तो आपका तकवा कहीं ना कहीं बढ़ता है, क्योंकि है ही रमजान कुर्बानी का नाम और हम सब कुर्बान करते हैं। हम कोशिश करें कि रमजान में कुरान की तिलावत को बहुत अहमियत दे, जितना हो सके कुरान की तिलावत पूरा दिन करें। ये महीना बहुत प्रेशियस है, ट्रस्ट मी मेरे भाई बहनों, कि हमें अभी ऐसा लगता है कि हम देखते हैं खत्म भी हो गया रमजान, अरे आज ईद भी आ गई, लेकिन जिस दिन हमारी आंखें बंद होगी और हमें पता चलेगा कि इस रमजान में हमें कितने बेनिफिट्स मिले, इंसान सोचेगा काश मैंने इसको और यूटिलाइज किया होता। तो आज हमारे पास वो वक्त है कि हम, अल्लाह ने हमें एटलीस्ट जवानों को मैं कहूंगी कि देखो, बूढ़े जब हो जाते हैं, इंसान का जब एज हो जाता है, बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं, तो हम कोशिश करें कि हम अपनी जवानी की इबादत को ना एकदम डट के करें। मेरी मम्मी भी बहुत इनफैक्ट इतने सालों से बीमार है और वो नफली रोजे इतने नहीं रख पाती है, लेकिन माशाल्लाह से रमजान के सारे फर्ज रोजे रखती है। इतने सालों से मेरी मम्मी हर 30 रोजे, जितने 29 रोजा होता है या 30 रोजा होता है, मेरी मम्मी माशाल्लाह से पूरे रोजे रखती है। एंड कहते हैं, मैं सुन रही थी कि हदीसों में यह है कि अगर आप 29 भी जब रोजा होता है महीने का, अल्लाह पूरा 30 का सवाब देता है। तो रमजान इस बरकतों वाला है महीना। हमें इसके अंदर कोशिश करनी चाहिए कि हम जितने भी अभी काम है, आप कोशिश करें, इफ्तार की भी जो भी हम चीजें करते हैं, कोशिश करें उसे अभी थोड़ा पहले चीजों को रेडी करके रख दे, ताकि रमजान में हमारा वक्त इन सारी चीजों पर जाया ना हो। हम कोशिश करें कि हम अपने काम को, दुनियावी काम को थोड़ा कम कर दे। देखो, रिस्क तो अल्लाह ने लिखा है और वो हमें माशाल्लाह से मिल भी रहा है। और रमजान बरकतों वाला महीना है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपने अल्लाह को राजी करने के लिए उनके लिए रोजे रखे, आपने अपना दुनियावी काम थोड़ा कम कर दिया और आप हर तरीके से आपका फोकस सिर्फ रमजान की जो एक्चुअल अहमियत है उसे फॉलो करने के लिए। तो हो ही नहीं सकता कि आपकी रोजी में तंगी आए। कहते हैं जो लोग रोजा रखते हैं, अल्लाह उनकी रोजी भी बहुत बढ़ा देते हैं, उन्हें बरकत वाली रोजी देते हैं और उनके लिए रिस्क हलाल बढ़ा देते हैं। तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है कि हमारा रिस्क हलाल बढ़ जाए अल्लाह की खूब इबादत करके इस महीने में। ऑल्सो
ہم کوشش کریں کہ ہم اپنی زکات، ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے 1-2 دن، بچے ہمارے پاس 2 دن، کوشش کریں کہ ہم بیٹھ کے کیلکولیٹ کر لیں کہ ہمیں کتنی زکات نکالنی ہے، اس کو سیگریگیٹ کر دیں، اور کوشش کریں کہ آپ پہلے ہی لوگوں تک جنہیں جو بھی دینا ہوتا ہے، آپس گھر میں آپ کے ہیلپرز ہیں، ادروائز آپ کے جو ریلیٹیوز ہیں، جن کو ضرورت ہے، جو آپ کے آس پڑوس کے لوگ ہیں، آپ انہیں ابھی دے دیں تاکہ ان کا رمضان کی وہ تیاریاں کر سکے اور دل کھول کے وہ اور ان کے گھر والے روزہ رکھ سکے بنا کسی ٹینشن کے کہ اب کیا کھائیں گے، اگر کیا ہوگا، یہ ساری ٹینشن کو چھوڑ کے ہم کوشش کریں کہ ہم اپنا بھی روزہ اچھا بنائیں اور دوسروں کے لیے بھی ان کی روزے کی کیا کہتے ہیں، ان کے دسترخوان کو بڑھائے تاکہ وہ بھی خوشی سے روزہ رکھ سکے اپنے بچوں کے ساتھ بنا کسی ایکسٹرا ٹائم کام کرنے کا سوچے. اس کے علاوہ ہم کوشش کریں کہ ہم ایٹ لیسٹ ایوری ڈے ہو سکے تو ترجمہ آپ قرآن کا کریں. اف ناٹ فلی آپ کو لگتا ہے آپ کو اور پڑھنا ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کبھی کبھی ہوتا ہے نا، ہمیں لگتا ہے ہمیں 1-2 زیادہ قرآن مکمل کرنے ہیں، تو ہم کوشش کریں کہ ایٹ لیسٹ ایک صفحہ ہم ترجمہ کا پڑھیں ایوری ڈے تاکہ ہمارے اندر قرآن اترے. ہم جب بھی قرآن کھولیں، میں یہ کرتی ہوں، جب بھی میں قرآن کھولتی ہوں میں اللہ سے کہتی ہوں کہ اللہ بس مجھے یہ بک میں جو لکھا ہے نا، یہ میرے دل میں اتار دے اور میری زندگی کو تو ایسی بنا دے، میں ایسے جینا چاہتی ہوں جو بک میں آپ نے اس بک میں جو آپ نے لکھا ہے میری زندگی کو ویسے بنا دے. دیٹس اٹ، مجھے ایسی ہی زندگی چاہیے. تو ہم کوشش کریں کہ قرآن ایک اتنی بڑی کہتے ہیں نا، سب سے بڑی دعوت جو ہے وہ قرآن ہے اور اذان ہے جو ہمیں اللہ کی طرف لے کے جاتی ہے. تو ہم کوشش کریں کہ ہم اسے کھولیں اور نیت کریں کہ اللہ تو اس کے اندر برکت دے اور اس کی جو برکتیں ہے وہ ہماری زندگیوں میں اتار دے. تو ہم اس بات کی بھی کوشش کریں. اس کے علاوہ آپ بہت ساری چیزیں جہاں پہ تراویح کی بات آتی ہے، بالکل تراویح مس نہ کریں. پتہ ہے آپ کو تراویح کا ایک سجدہ 1500 نیکیاں ہیں ایک سجدے پہ. امیجن ہم 2 رکعت نماز میں کتنا سجدہ کرتے ہیں، 4 سجدہ کرتے ہیں. سو یو کین امیجن، آپ کیلکولیٹ کر دیجیے 6000 نیکیاں ان 2 رکعت. تو یہ بہت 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 بڑا اللہ کی طرف سے تحفہ ہے رمضان میں ہم سب گناہ گاروں کے لیے. تو تراویح بالکل نہ جانے دیجیے. جو لیڈیز گھر پہ ہیں وہ 2 رکعت کتنا وقت لگتا ہے. ہم کوئی ایک سپارہ تو پڑھتے نہیں ہے نماز میں. ایک آپ نے ثنا پڑھا، اس کے بعد آپ نے الحمد پڑھا، ایک چھوٹا سنا پڑھ لیا، اس کے بعد آپ نے پھر وہی کیا، آپ کی 2 رکعت ہو گئی. ماشاءاللہ سے آپ نے ایسی 20 رکعت پڑھ لی. تو آپ نے گناہ اپنے معاف کیے. اللہ اس مہینے میں آپ کے گناہ صرف معاف نہیں کرتا، وہ آپ کا اس گناہ کا نام و نشان آپ کی بک میں سے نکال دیتا ہے. جو آپ کے اعمال کے بک ہوتے ہیں اس میں سے یہ ریکارڈ پوری طریقے سے اللہ پاک غائب کر دیتے ہیں. تو ہم کوشش کریں کہ ہمیں اللہ نے دیکھو موقع دیا ہے کہ آج ہم یہ سال کے رمضان میں پہنچ پائے. کتنے لوگ ہیں جنہیں میں جانتی ہوں، جانتی تھی اور وہ پچھلے سال ہمارے ساتھ تھے، ہمارے ساتھ افطار کرے، ہمارے ساتھ رمضان کی تیاریاں کرے، اور اس سال وہ نہیں ہے. تو ہم بس کوشش کریں کہ ہمیں نہیں پتا ہمیں اگلے سال یہ مبارک مہینہ نصیب ہونا ہو. ہم اپنے گناہوں کی اس سال ہم کوشش کریں کہ ہم اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں، ہم توبہ کر لیں. دیکھو رمضان کا مہینہ اتنی برکتوں والا مہینہ ہے اور اس کے اندر ہی ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے توبہ کر لیں اپنی پرانی زندگی سے اور نئی طریقے سے زندگی شروع کرنے کی کوشش کریں. کیا ہی وہ بات ہوگی. تو بس میں چاہتی ہوں کہ یہ میں نے سوچا کہ میں آپ لوگوں کو، کیونکہ رمضان جیسے میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ رمضان واز اے منتھ دیٹ آئی ڈیسائیڈڈ ٹو چینج. یہی وہ مہینہ تھا 2020 کا جب میں نے طے کیا تھا کہ اب سنا وہ زندگی نہیں جینی ہے. ہر ظاہر سی بات ہے، نفس ہے اور انسان دنیا کی طرف اٹریکٹ ہوتا ہے اور شیطان کا وہی تو کام ہے کہ ہمیں دنیا کی طرف اور اٹریکٹ کرے. بٹ آپ کو اپنی آخرت یاد رکھنی ہے کہ اینڈ آف دا ڈے تو مر جانا ہے نا. کچھ بھی کر لے انسان، کچھ بھی کر لے. اب جب میں اپنی خود کی جرنی دیکھتی ہوں تو مجھے لگتا ہے، اگر میں صرف اپنے آپ کو دیکھوں تو مجھے لگتا ہے میں دکھتی بھی الگ تھی اور چینجز آتا ہے نا انسان کے اندر. اینڈ مجھے ریئلائز ہوا کہ واقعی ہر چیز تو فنا ہو جانے والی ہے نا. اور جب سب فنا ہی ہونا ہے تو اس کے پیچھے بھاگ کے اور اپنی زندگی کو خراب کر کے کیا مطلب ہے. میں اللہ کو راضی کروں. بے شک ہمارے اندر مرتے دم تک خامیاں ہوگی اینڈ ہمیں وہ فائٹ کرنی ہے. بٹ ڈونٹ گیو اپ، ڈونٹ گیو اپ. اینڈ رمضان از اے منتھ ویئر یو شوڈ آپ اپنا پورا 100% دے دے. ٹرسٹ می. اور یہ مہینے میں آپ کو بولتی ہوں، آپ جب ڈیسائیڈ کرو گے نا کوئی چیز آپ کو چینج کرنی ہے اپنی زندگی میں، اپنی زندگی کا رخ بدلنا ہے، اللہ کی طرف اور جانا ہے، ایم ٹیلنگ یو بہت زیادہ ہمت ملتی ہے اس مہینے میں. اور مطلب میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ مجھے تو بہت ہمت ملی ہے. اور رمضان کا کیونکہ وہ 30 دن ہوتا ہے، روزہ ہوتا ہے، تو انسان کے اندر اتنے چینجز آتے ہیں کہ وہ نیچرلی اس چیز کو اپنی زندگی میں رکھنا چاہتا ہے. تو بس آپ سب کوشش کریں کہ اس رمضان ہمیں پلاننگ کر لیں کہ ہمیں سب وہ چیز، سب کو کھانا پینا پسند ہے، میں یہ نہیں کہتی کہ وہ سب چھوڑ دیجیے، بٹ پہلے سے ہی اس کا سارٹ کر لیجیے. بازار ابھی 1-2-3 دن ہے، آپ کوشش کریں کہ آپ جو بھی دوسری چیزیں ہیں اسے فلم کر کے رکھ دیجیے جو رکھی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کے کوئی کپڑے یا کچھ یا جو بھی ہے اسے بھی زیادہ سے زیادہ جو بھی آپ کرتے ہیں تیاریاں، ہر کسی کی الگ تیاریاں ہوتی ہے، اسے آپ پہلے سے کر دیں. اگر آپ کے امپلائیز ہیں آپ کوشش کریں انہیں تھوڑی آسانی دے رمضان میں، ان کا کام کا ٹائم تھوڑا کم کر دے اگر ہو سکے تو. اور کچھ کام ایسے ہوتے ہیں ظاہر سی بات ہے جہاں پہ بہت، بیکاز رمضان از اے بزی منتھ ایون فار تاجر. ہر کہتے ہیں نا کہ ہر فیسٹیول ریلیجس ہو اور کوئی بھی فیسٹیول آپ سال کے اٹھا کے دیکھ لیجیے کتنے فیسٹیولز ہوتے ہیں. اگر میں انڈیا کا ہی کہوں تو کتنے فیسٹیولز ہوتے ہیں. اگر آپ اوور آل سب کو گن لیں پوری دنیا کے لوگوں کو تو کتنے فیسٹیولز ہیں. اور ہر فیسٹیول ایک تاجر کے لیے کمانے کا وقت ہوتا ہے کہ یہ میرا پروفٹ کا مہینہ ہے، چاہے وہ رمضان ہے، چاہے وہ دیوالی ہے، چاہے وہ کوئی اور فیسٹیول ہو، یہ ہمارے کمانے کا مہینہ ہے. ویسے ہی جو رمضان ہے یہ ہمارے گناہوں کو معاف کرنے کا مہینہ ہے اور اس وقت ہمیں ثواب کمانا ہے. تو یہ بھی جو ایمان والے ہیں اور جو اللہ سے
तौबा करना चाहते हैं, वैसे ही ये महीना उतने ही बिजनेस वाला है कि आप हर चीज डबल कर सकते हो। आपकी हर नमाज का सवाब डबल हो जाता है, आपके रोजों का सवाब डबल हो जाता है, हर चीज अल्लाह मतलब आप अगर कम भी कुछ बोलो तो भी अल्लाह की, कहते हैं ना, अल्लाह जो वादे करते हैं वो तो देते ही देते हैं, लेकिन जिन चीजों का वादा नहीं है उसका अजर और भी डबल है। तो हम बस अल्लाह को राजी करने के लिए इस महीने पूरी तैयारी करें। और बस मैं यही चाहती हूँ कि बस हम सब सुपर एक्साइटेड हो जाए, जिन्हें भी जो भी अपनी प्लानिंग करनी है। जो प्लानर होता है ना, रमजान प्लानर टाइप होता है, जो लोग अपना सब प्लान करते हैं कि क्या करना है, कैसे करना है। जो लोग जॉब्स पे भी जाते हैं अब वो भी प्लान कर ले कि मैं तिलावत का वक्त कब दूंगी, ये टाइम पे मुझे ऐसी सारी चीजें करनी है, शाम को ये है। तो हम थोड़ा सा अगर प्लानिंग कर ले तो हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है। तो बस रमजान मुबारक आप सबको, मैं बहुत खुश हूँ। बस 2-3 दिन रह गए, अल्लाह हमें खैर और आफियत के साथ, कहते हैं ना, बल्लिगना रमजान, हमें रमजान के मुबारक महीने में हम सबको दाखिल कर दे। अभी भी डर लगा रहता है ना कि हम पहुंचेंगे कि नहीं रमजान तक, और हमें रोजे नसीब होगी कि नहीं। तो बस हम अल्लाह से खूब मांगे, और जाहिर सी बात है, जो इंसान नियत करता है, जिसने अभी से नियत कर ली कि मुझे पूरे कोशिश करनी है कि मैं एक भी रोजा नहीं छोड़ूंगी, कुरान की तिलावत करूंगी, खुदा ना खास्ता अगर कोई हादसा हो जाता है तो भी आपकी नियत में आपको सवाब है। तो बस आप लोग कोशिश करें, हम सब कोशिश करेंगे। मैं खुद ये कोशिश करती हूँ, अपने आप को फुल्ली प्रेप कर रही हूँ मैं रमजान के लिए, एंड आई एम सुपर डुपर एक्साइटेड। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगी कि मैं छोटे छोटे वीडियोस अपलोड करती रहूँ जो हम सबके लिए बेनिफिशियल हो। अस्सलाम वालेकुम, रमजान मुबारक आप सबको फिर से।